सादी भाषा में कहते हैं कि शौक खुला, शौक खुल गया। ये आप 2.5 महीने 2.25 महीने शौक में रहते हैं और 90वें दिन जो है वो ऐसे क्या चीज़ मिल जाती है, यानी ऐसी क्या बात है जो इतनी खुशी का दिन होता है। सिलसिला तो जारी रहेगा लेकिन हादी नज़रों से पोशीदा रहेगा। इनकी जगह पर आयतुल्लाह रहेंगे, वली फ़कीर रहेंगे। और आज ही दशहरा है, हिंदू भाइयों के लिए आप एक मानवता के प्रतीक क्या कहना चाहेंगे? इन अज़ादारों के लिए आइंदा साल के लिए क्या कहना चाहेंगे, क्या दुआ देंगे? जो कहते हैं ना कि शम्मा से शम्मा जले सिलसिला जारी रहे। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं जनता वंता और जनता वंता में एक बार आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे खुशी और गम की। कहते हैं ना कि कभी खुशी कभी गम। शिया समुदाय के कुछ लोग हमारे साथ में हैं और शिया धर्म गुरु नौशाद अली जैदी साहब हमारे साथ में हैं। हम इनसे पता करेंगे कि आज के दिन ये गम मना रहे हैं और कल खुशी है। ऐसी क्या चीज़ है, ऐसी इनके हाथ क्या चीज़ लग जाती है कि एक ही दिन में सब कुछ बदल जाता है। मैं आपसे यही सवाल करता हूँ, ये सवाल जनता का है कि आज आखिरी दिन है 8 रबीउल अव्वल है और गम का आखिरी दिन है और कल खुशी मनाते हैं। यानी जैसे कि लोग सादी भाषा में कहते हैं कि शौक खुला, शौक खुल गया। ये आप 2.5 महीने 2.25 महीने शौक में रहते हैं और 90वें दिन जो है वो ऐसे क्या चीज़ मिल जाती है, यानी ऐसी क्या बात है जो इतनी खुशी का दिन होता है। इसमें कोई शक की बात नहीं। जैसा गम करबला के सिलसिले से हम अहले बैत अलैहिस्सलाम का ये गम था, ये गम पूरी दुनिया का गम है। और इस तरह की शहादत जो करबला के मैदान में रसूल इस्लाम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पूरे अपने खानवादे को लेकर पेश की और दीन इस्लाम को हमेशा हमेशा के लिए बाकी रखा और आज़ानों में वो क़ुव्वत, वो ताकत, वो जान बख्शी जो रहती दुनिया तक अब इन आज़ानों की क़ुव्वतों को कोई छीन नहीं सकता है। यज़ीदियत का इतना मुँह तोड़ जवाब दिया है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने। लिहाजा ये गम ऐसा गम था जो रहती दुनिया तक मुसलसल मनाया जाता। लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलाम में अगर किसी वजह से उनके लम्हा मुबारक पर खुशी के असरात नमूदार हुए हैं तो यही वो तारीख़ें थीं जिसकी वजह से इमाम अलैहिस्सलाम का ये गम थोड़ा सा खुशी में बदला है। चूँकि आपके कातिल जो हुरमला था, बार बार इमाम सज्जाद यही पूछते थे कि मेरे भाई का कातिल मारा गया है या नहीं मारा गया, और जनाब मुख्तार से सवाल यही किया गया कि आखिर वो ज़िंदा है तो कैसे ज़िंदा है। तो आपने बाकायदा हुरमुला का सर जब भेजा है और इमाम को मालूम हुआ कि मेरे भाई का कातिल मारा गया है तो आपके लम्हा मुबारक पर थोड़ा सा तबस्सुम आया, जिसकी वजह से पूरी कौम और पूरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मानने वाले, या ये कहा जाए जो कलमा पढ़ने वाले थे, उनके लम्हा मुबारक पर भी खुशी की लहर दौड़ गई। और वो वही दिन था कि जब हुरमुला का कत्ल होने का पता चला है और उसे सज़ा देने का मालूम हुआ है। लिहाजा दूसरी और भी वजहें हैं इसमें, ख़ास तौर से आज का जो 8 रबीउल अव्वल है, इसमें इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत का रोज़ है और मोतमद अब्बासी ने आपको जहर दिया जो उस वक्त का शहंशाह और बादशाह था। और जबकि आपने किसी भी तरह का कोई ना फ़ौज इकट्ठा की थी ना लोग इकट्ठा किए थे, लेकिन जालिम को डर जो था वो इल्म से था, जालिम को डर जो था वो हादी से था, जालिम को डर जो था वो इस्मत से था, तहारत से था, हकीकत से था। और हर कोई इंसान ये चाहता है कि रोशनी को गुल करके अंधेरे में अपनी रोटियों को सेक कर अपनी हुकूमत को आगे बढ़ाए, जिसकी वजह से जालिम मोतमद अब्बासी ने इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को जहर दिया। और इमाम मैं ये चाहता था कि वो सुनता चला आ रहा था कि आखिरी इमाम आप ही के सुल्ब से होगा, जबकि ये निज़ाम कुदरत था, वो चाहे जितना जुल्म कर लेता लेकिन इस निज़ाम को ना कोई रोक सकता है ना इस निज़ाम को कोई चेंज कर सकता है। जब वक्त का फ़िरौन जनाब मूसा को आने से ना रोक सका तो ये मोतमद अब्बासी इमाम आखिरुज़्ज़मा अलैहिस्सलाम को आने से कैसे रोक सकता है। बाबा से बुलंद सलावत। इसी सिलसिले से चूँकि आपने कहा खुशी और गम एक साथ नहीं है, शाम तक जब तक ये सूरज नज़र आ रहा है हम गम में मुलव्विस हैं और हमारे ये काला लिबास और ये मातम, ये नोहा कुना, ये अज़ादार जो हैं 2 महीने 8 दिन मुसलसल अज़ादारी में लगे हुए हैं, नोहा खानी कर रहे हैं और एक पैगाम को पहुंचा रहे हैं कि अगर कोई अपनी ज़ातिया से ताल्लुक़ होता है तो घरों में होता है, लेकिन जहां पूरी इंसानियत को दर्स देना होता है वो चौपलों पे होता है, चौराहे पे होता है, सड़कों पे होता है, ताकि गैर कौम भी आके पूछ सकें आखिर ये रो क्यों रहे हैं, मातम क्यों कर रहे हैं। जब पता चलता है कि रसूल इस्लाम का नवासा था, करबला में इस तरह से घेर के उसे मार दिया गया है और शहीद कर दिया गया, शहीद ही नहीं किया गया बल्कि उसके खानवादे के और औरतों के साथ में जो बदतमीज़ियाँ की
گئی ہیں وہ ناقابل برداشت ہیں. لہٰذا عورتوں کے سروں سے ردائیں کا چھینا جانا، جس کی وجہ سے امام سید سجاد نے کہا تھا کہ سب سے بڑا جو ظلم ہوا ہے، جب کسی نے پوچھا کہ آپ پہ سب سے بڑا ظلم و ستم کہاں ہوا، تو 3 مرتبہ آپ نے کہا الشام الشام الشام. کبھی دربار شام، بازار شام اور زندان شام. یہ وہ ظلم تھا جو رہتی دنیا تک ایسا زندہ رہے گا کہ زمانہ یاد کرے گا کہ امام سید سجاد نے بابا کے قتل ہونے پر اتنا صدمہ محسوس نہیں کیا جتنا صدمہ بازار سجا کر کے ماں بہنوں کو بے پردہ و چادر وہاں پہ تشہیر کیا گیا ہے. یہ برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے. اسی لیے امام 40 سال تک مسلسل گریہ کرتے رہے اور آپ باقاعدہ صدمے میں رہیں. اور آج کل کا وہ دن تھا جو لمحہ مبارک پر تھوڑی سی مسکراہٹ آئی، آپ کے گھر میں جو ہے خوشی کی لہر دوڑی. اور خاص طور سے اس لیے بھی خوشی مناتے ہیں کہ آج کا جو دن ہے وہ شہادت امام حسن عسکری علیہ السلام کا دن ہے. اور آج ہی سے وہ دن ہے جس کی ذمہ داری امام عصر علیہ السلام پر آ جاتی ہے. اور آپ جو ہیں باقاعدہ ہادی ہوئے، رہبر ہوئے، اور آج بھی ہیں اور رہتی دنیا تک رہیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا نے جب ہادی سامنے رہا تو اس کو پریشان کرتے رہے، قتل کرتے رہے، زہر دیتے رہے. اللہ نے یہ نظام اپنے ہاتھوں میں رکھا. ہدایت کا سلسلہ تو جاری رہے گا لیکن ہادی نظروں سے پوشیدہ رہے گا. ان کی جگہ پر آیت اللہ رہیں گے، ولی فقیر رہیں گے اور مجتہدین رہیں گے جو مسائل کو قرآن اور حدیث سے اخذ کریں گے اور لوگ اس پر عمل کریں گے. اسی کو تقلید کہا جاتا ہے، اسی کو مجتہد کے فتوے پر عمل کرنا کہا جاتا ہے. اور یہ علم کی بدولت ہوتا ہے اور علم کا مخزن امام ہے، امام آخر الزمان علیہ السلام ہے. دوسرا سوال جنتا کا یہ ہے کہ جیسا کہ ہندوستان کی سبھیتا اور گنگا جمنا کی تہذیب ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہندو مسلم ایک دوسرے کی بھاوناؤں کا سمان کریں، دیوی دیوتاؤں، پیر پیغمبروں کا سمان کریں. آج غم کا دن آخری دن ہے، آج ہی دشہرا ہے. ہندو بھائیوں کے لیے آپ ایک مانوتا کے پرتیک کیا کہنا چاہیں گے؟ وہاں پہ بھی یہ حق اور باطل کا معاملہ ہے، اور جو باطل پہ ہوتا ہے جب تک کہ وہ اس کا آخری انجام تک نہیں پہنچ جاتا جب تک خوشی نہیں ہوتی ہے. لہٰذا جو اس طرح کے کرتوت کرنے والے ہیں جس سے انسانیت کو خطرہ اور انسانیت کو جو ہے تار تار کرنے والے معاملات ہوتے ہیں، اس کو آگ لگا کر جو ہے ہم بہت خوش ہوتے ہیں. اسی لیے یہ راون نہیں پھک رہا ہے بلکہ ایک برائی ہے جس کو آگ لگا کر کے ہمیشہ کے لیے ختم کیا جا رہا ہے. اور یہاں پر جو یزیدیت کو مردباد کہا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ یہ جلوس بتا رہا ہے کہ کوئی جیتا ہے قتل ہونے کے باوجود اور کوئی ہارا ہے قتل کرنے کے باوجود. اور وہاں پر باقاعدہ آگ لگا کے راون کو اور یہ دسہرہ منا کر یہ ہمیں سبق دیتا ہے کہ کوئی بھی ظالم کی طرف سے جو بولتا ہے تو وہ حق پہ نہیں ہے بلکہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونا حق پر ہوتا ہے. لہٰذا اس نے ظلم کیا تھا اسی کو نہیں بلکہ جو اس کے حوالی موالی ہیں اس کو بھی پھونک دینا چاہیے. اور انسانیت کو باقی رکھنے کے لیے جہاں تک بھی کام کرنا ہو حتی الامکان کھڑا ہونا چاہیے اور کام کرتے رہنا چاہیے. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھا جواب ہے. یہ محرم کا آخری دن ہے، ان عزاداروں کے لیے آئندہ سال کے لیے کیا کہنا چاہیں گے، کیا دعا دیں گے؟ جو کہتے ہیں نا کہ شمع سے شمع جلے سلسلہ جاری رہے. یہ ایام عزا کا آخری روز ہے. اس میں یہی ہے کہ ہم نے امام حسین علیہ السلام کے کردار سے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور قرآن مجید کی آیات کے روشنی میں جو مجالس سنی ہیں، جو ہم نے جلوس نکالے ہیں، جو اشعار ہم نے سنے ہیں، جو ہم نے نوحے پڑھے ہیں یا ماتم کیا ہے، اس کی روشنی میں اپنی زندگی کو اچھے سے گزاریں گے اور جو واجبات ہیں انہیں انجام دیں گے، جو محرمات ہیں ان سے بچیں گے اور دوسروں کو بھی بچائیں گے. خود بچنا کافی نہیں ہے بلکہ دوسروں کو بچانا ضروری ہے. لہٰذا یہ پیغام ہے کہ جب بھی کوئی برائی یا کوئی ایسا معاملہ ہو تو احادیث اور تقاریر اور یہ مجالسوں کو باقاعدہ سامنے رکھ کر کے آپ سوچئے گا کہ آپ کہاں پر کھڑے ہیں. جہاں حق ہوتا ہے وہاں پہ آپ کا کھڑا ہونا ضروری اور واجب ہوتا ہے، اور جو باطل ہوتا ہے وہاں پہ لعنت بھیجنا ضروری ہوتا ہے. تھینک یو. تو یہ تھے ہندوستان کے مشہور و معروف عالی جناب مولانا نوشاد علی زیدی صاحب. آپ جنتا ونتا کو دیکھتے رہیے اور سپورٹ دیتے رہیے. جنتا ونتا آپ کو سچائی اور ایک انسانیت کے ناطے ایسی ویڈیو دکھاتی رہے گی. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. لو یو آل.